अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। आज 21 जुलाई है और आज दिन है जुमेरात का। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है कि नून लीग ने हाथ खड़े कर दिए हैं और हार तस्लीम कर ली है। वज़रा ने सामान बांधना शुरू कर दिया है, सरकारी रहायशें खाली कर दी गई हैं। इस हवाले से हमने तफसील से बात करनी है और कुछ और भी खबरें आपके सामने रखनी है। सबसे पहले जरदारी की जानब से जिस तरह से नून लीग से चुन चुन कर बदले लिए गए हैं और जिस तरह से अमली तौर पे शहबाज शरीफ को लाहौर और इस्लामाबाद की सड़कों पर घसीटा गया है, यह तारीख के अंदर लिखा जाएगा कि किस तरह से आसिफ जरदारी ने नून लीग से बदले लिए थे। आज से चंद दिन पहले शहबाज शरीफ ने कहा था कि मैं नवाज शरीफ को लाड़काना की सड़कों पर घसीटूंगा, पेट फाड़ कर पैसे निकालूंगा। अब शहबाज शरीफ की जानब से पेट तो नहीं फाड़ा गया, लाड़काना की सड़कों पे घसीटा भी नहीं गया, लेकिन जरदारी ने नून लीग को जितना बड़ा डेंट डाल दिया है, नून लीग की जिस तरह से सियासत खत्म कर दी है, दफन कर दिया है लाहौर के अंदर नून लीग की सियासत। ऐसा डेंट कभी नून लीग को नहीं पड़ने वाला था। इन्होंने हमेशा पाकिस्तानियों को बेवकूफ़ बनाना था, हमेशा पाकिस्तानियों को लूटना था। पहले जरदारी ने शहबाज शरीफ को लालच दिया, इस्तेमाल किया और कहा मैं तुम्हें वजीर आजम बनाता हूं। अब शहबाज शरीफ लालची इंसान है, नवाज शरीफ ने तो उसे बनाना नहीं था वजीर आजम, क्योंकि उन्होंने तो शायद खाकान अब्बासी को बना दिया था, लेकिन शहबाज शरीफ को नहीं बनाया था। अब शहबाज शरीफ उस ट्रैप के अंदर आ गया और नवाज शरीफ और मरियम नवाज तो पहले दिन से कह रहे थे कि असम्बलियां तहलील करो, जान छोड़ो, महंगाई होगी, मैशियत तुमसे कंट्रोल नहीं होगी। लेकिन शहबाज शरीफ को शौक था कि जिस तरह से पंजाब के अंदर वो लंबे बूट, सर पे टोपी, साथ मीडिया लेके पूरा ड्रामा बन के निकल जाता था, इसी तरह से निकलूंगा। अब मरकज के अंदर फ्लॉप होने के बाद जब पंजाब के अंदर ज़िमनी इलेक्शन हुआ और पीटीआई जीत गई, उस वक्त फैसला किया गया कि हम असम्बलियां तोड़ देते हैं। लेकिन जरदारी गया शहबाज शरीफ के पास, क्योंकि जरदारी ने मजीद जलील करना था। जरदारी ने कहा कि देखें, हमजा मेरा भी तो बेटा है, हमजा मुझे ऐसे ही है जैसे बिलावल है। तो पहले जरदारी नून लीग का अब्बू बना और इन्होंने तस्लीम किया कि हाँ, हमजा जरदारी का भी बेटा है। और उसके बाद जरदारी ने कुछ एफर्ट्स शुरू की, लेकिन जब वो एफर्ट्स कामयाब नहीं हो सकी, आज पूरा दिन मैंने आपको बताया कि नून लीग इलेक्शन हार चुकी है और हमजा शहबाज का खात्मा हो चुका है। इवन जब ज़िमनी इलेक्शन था, उसी दिन मैंने आपको कहा था कि ये जो सूरज है, ये हमजा शहबाज के इक़्तिदार का आखिरी सूरज है। अब क्या हुआ जी, आज तीसरी मुलाकात हुई है चौधरी शुजात हुसैन के साथ आसिफ अली जरदारी की, और उसके बाद आसिफ अली जरदारी कहते हैं कि अगर तो पीपल्स पार्टी के चन्योर से ताल्लुक़ रखने वाले एमपीए हसन मुर्तज़ा, जो कि पीपल्स पार्टी पंजाब के गालबन सदर भी हैं या मरकजी ओहदे पर हैं, अगर तो वो होते वज़ीर आला के उम्मीदवार, मैं पैसा लगाता। मैं पागल हूं कि नून लीग के लिए मैं पैसे लगाता फिरूं, मैं नून लीग के लिए अपना पैसा खर्च करूं जो मैंने बड़ी मेहनत से लूटा हुआ है, पाकिस्तानियों की और सिंधियों की हड्डियों को निचोड़ कर जो पैसा मैंने कमाया हुआ है, मैंने वो हमजा के लिए रखा हुआ है, मजाक समझा हुआ है। लिहाजा आसिफ अली जरदारी की जानब से हाथ खड़े कर दिए गए। यही वजह है कि आज सारा दिन जिस तरह से मौलाना फजलुर रहमान चीख रहे थे, तड़प रहे थे, मुख्तदर हलकों को तड़ियां लगा रहे थे कि आपने अच्छा नहीं किया, आपने हमें बर्बाद कर दिया है, हमारे नौजवान जज्बाती हो जाएंगे, आपने हमें पंजाब के अंदर जीतने क्यों नहीं दिया। अब ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, खबर जनाब ये सामने आई है कि पंजाब के सूबाई वज़रा ने सरकारी रहायशें खाली करना शुरू कर दी हैं, सामान बांध लिया गया है और मुतअद्दिद वज़रा ने, जिसमें पीपल्स पार्टी के भी हैं और नून लीग के भी मरकजी वज़रा मियाँ असलम और अपना ये चकवाल से जो एमपी हैं और वज़ीर हैं, वो भी उन्होंने सामान बांधना शुरू कर दिया है और खाली कर दिया, क्योंकि उनको अब यकीन हो चुका है कि वो जीतने नहीं वाले। तो लिहाजा पहले ही सरेंडर कर दिया गया, पहले ही सरेंडर कर दिया गया है। अभी इलेक्शन तो कल है, अभी तो आपने खरीदो फरोख्त करनी थी, अभी तो अता तारड़ ने 25-25 करोड़ देने थे, अभी तो राहिला साहिबा ने और फोन कॉल्स करनी थी,
ابھی تو بہت کام تھا. تو آپ تو پہلے ہی مایوس ہو گئے ہیں, آپ نے تو پہلے ہی ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں, کیونکہ پاکستان کی تاریخ کے اندر اب یہ لکھ دیا جائے گا, طے ہو جائے گا کہ نون لیگ پاکستان کے اندر کبھی بھی ہینڈلرز کے بغیر نہیں جی سکتی. ان کو ککھ بھی نہیں آتی پالیٹکس, اور نہ ان کا کوئی ووٹ بینک ہے. یہ لوگوں کو بے وقوف بناتے ہیں, اور ہمیشہ یہ بوٹ پالش کر کے, ہمیشہ یہ مقتدر حلقوں کے تلوے چاٹ کر اقتدار میں آتے ہیں. اس کے علاوہ ان کے پاس دوسرا کوئی کارڈ نہیں ہے. تو لہٰذا آج نون لیگ کی سیاست عملی طور پہ دفن ہو چکی. اب خان صاحب لاہور کے اندر موجود ہیں, اور پی سی ہوٹل کے اندر انہوں نے خطاب بھی کیا ہے اپنے ایم پی ایس سے. انہوں نے کہا ہے کہ جو لوگ میرے ساتھ کھڑے رہے ہیں وہ ایک جہاد لڑ رہے تھے, اور مجھے ان پہ اعتماد ہے. میں ان کو جو اگلا جلدی پاکستان کے اندر الیکشن ہونے جا رہا ہے اس کے اندر بھی ووٹ دوں گا, کیونکہ انہوں نے اپنی قابلیت کا امتحان پاس کر لیا ہے. اور جو لوٹے ہوئے ہیں, جو آخر تک لوٹے ہوئے ہیں, وہ اس قابل ہی نہیں تھے, وہ ڈیزرو ہی نہیں کرتے تھے, وہ کم ظرف لوگ تھے کہ ان کا کوئی حصہ ہوتا, ان کا کوئی کردار ہوتا. وہ اس قابل ہی نہیں تھے. اللہ نے انہیں منتخب ہی نہیں کیا تھا کہ وہ پاکستان کی خدمت کر سکیں. تو آج اس اتنی بڑی تبدیلی کے بعد, پنجاب کے اندر اتنی بڑی فتح کے بعد, اور امپورٹڈ مافیا کے اتنے بڑے سرنڈر کے بعد, کپتان نے تمام دنیا کو, چاہے وہ سپر پاور امریکہ ہو جس نے پاکستان میں رجیم چینج آپریشن کیا, چاہے ان کے ساتھ بڑی طاقتیں ہوں, ان کو بتا دیا ہے کہ کپتان پاکستان کے اندر کوئی عام سیاستدان نہیں ہے. اور مقتدر حلقوں کو بھی آج کپتان نے یہ بتا دیا ہے کہ اب بند کمروں کے اندر پالیٹکس ختم ہو گئی. سمجھ لیں, اس ایونٹ کے بعد, اس ایپیسوڈ کے بعد, پاکستان کے اندر جو پچھلے 75 سالوں سے مقتدر حلقوں کا کردار تھا وہ اب لیمیٹڈ ہو گیا ہے. اب آئین اور قانون کے مطابق ہی پاکستان چلے گا. اب پاکستان کے اندر کوئی بند کمروں کے اندر سکرپٹ نہیں لکھا جائے گا. اور خان صاحب نے پوری دنیا کے سامنے آ گیا ہے کہ جو سکرپٹ لکھا گیا تھا کہ پارٹی آپ نے توڑ دینی ہے, پاکستان کے اندر امپورٹڈ مافیا کا راج ہوگا, آپ پاکستان کو معاشی طور پہ دیوالیہ کر دیں گے, جب دیوالیہ کر دیں گے تو ملک عالمی طاقتوں کے سامنے سرنڈر کر دے گا, پھر آپ سے ایٹمی ہتھیارات لے لیے جائیں گے, اور اس کے بعد آپ سے کہا جائے گا کہ آپ اسرائیل کو تسلیم کریں, اور آپ کہیں گے کہ ہمارے پاس تو کوئی چارہ نہیں ہے. دیکھیں یو اے ای نے کر لیا, سعودی عرب کرنے جا رہا ہے, فلاں نے کر لیا, ہم بھی کر لیتے ہیں ورنہ ہم بھوک سے مر جائیں گے. تو اتنی محنت سے جو پاکستانی قوم کے ایک جذبات تھے اور ایک خود مختاری پاکستان کی, وہ بھی داؤ پہ لگانے کا جو مکمل طور پہ منصوبہ تھا, جس میں مقتدر حلقے بھی تھے, پاکستان کا بکاؤ میڈیا بھی تھا, اور آپ کے صحافی بھی تھے, ہمارے دوست ساجد گوندل صاحب جو کہتے ہیں طبقہ ملامتیہ بھی تھا, اور پاکستان کے اندر 14-15 جماعتیں بھی تھے, پھر امریکہ کے ڈالر بھی تھے. لیکن ایک شخص جو لا الہ الا اللہ کہتا ہے, جو کہتا ہے پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ, اس نے اس تمام تر سازش کو آج شکست دے دیا, اور امپورٹڈ مافیا نے سامان پیک کرنا شروع کر دیا. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.